बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लतीफ़ प्रो टीवी। यूट्यूब चैनल में देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम आज जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो हमारा टॉपिक है सितारों के किन अल्फाज। तो लिहाजा ये जो अल्फाज है और ये गोल है और दूसरी है, ये तीनों है बनती हैं जनाब। तो लिहाजा हमने इनका सितारा देखना है, सियारा देखना है, बुर्ज देखना है। तो लिहाजा आपने मेरे साथ ही रहना है। तो लिहाजा जो आपने वीडियो स्किप नहीं करनी। तो लिहाजा आपको डिटेल से, आप कीमती डिटेल से बल्कि महरूम रह जाएंगे। तो लिहाजा जो है आपने जो है ये वीडियो पहले लाइक कर लें और इस तरह की मजीद वीडियो देखने के लिए लतीफ़ प्रो टीवी सब्सक्राइब करें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम आगे मजीद डिटेल देखते हैं कि जो इनकी डिटेल है वो हमें क्या बताती है। तो बरूज ये बनता है जनाब सरतान। तो लिहाजा ये बरूज सरतान के ये लोग हैं जनाब, और ये उनका जो है इंग्लिश में नाम भी आप पढ़ सकते हैं। तो लिहाजा ये जनाब 22 जून ता 22 जुलाई। तो लिहाजा ये इस वक्त में जो है वो अरूज की सतह पर होता है। तो मेरे दोस्तों, तो ये अरूज की सतह में होता है और जो है उस वक़्त ज़िंदगी में कुछ ज़्यादा ही खुशहालियाँ नसीब हो जाती हैं। तो लिहाजा ये तजज़ियाती खाका है। तो लिहाजा ये मुनक़ता बरूज में इसका नंबर जो है वो बनता है तीसरा नंबर। तो लिहाजा ये तीसरे नंबर का ही बुर्ज है। तो लिहाजा जो इसका, तो मेरे प्यारे दोस्तों, बरूज जो इसका नंबर शुमार है ये बनता है 4, चौथा नंबर। तो चौथे नंबर का ये सितारा है। हाकिम सियारा जो इसका बनता है वो कमर। कमर आपको पता है कि चांद को कहते हैं। तो लिहाजा चांद जो है इन सितारे वालों का समझ लो कि बादशाह है, लेकिन बादशाह आप अल्लाह हैं। तो लिहाजा अलामत बरूज जो बनता है वो तो ये केकड़ा बनता है। तो लिहाजा केकड़े की शक्ल में ये सितारे की जो है सितारे की केकड़े की शक्ल है। तो लिहाजा अलामती बरूज इसका इस तरह बना। और आंसर जो इसका बनता है वो बनता है जनाब पानी। तो ये पानी जो है ठंडा है और सितारे का जो तल्लुक है वो भी ठंडा है, ठंडक से है। तो लिहाजा ये जो अददी हरूफ बनते हैं, इनके इब्तदाई नाम के पहले इब्तदाई अल्फाज जो बनते हैं मेरे भाइयों, वो बनते हैं हे। ये तीनों आप देख सकते हैं। तो लिहाजा खुश नसीबी का जो अदद बनता है जनाब, वो इनके लिए वो खुश नसीबी का 2, जिसे लक्की नंबर कहते हैं जनाब, ये रहा जनाब आपका लक्की नंबर। तो आगे जो खुश नसीबी का जो नगीना बनता है जनाब, वो बनता है मोती, हिजर, अलकमर, जमर्द, पखराज। तो लिहाजा अतीक भी बनता है। तो लिहाजा ये जो है ये पत्थर आपने ज़्यादा इस्तेमाल करने हैं, पहनने हैं, और जो है चांदी के जो मुदरना होता है वो बनवा कर आपने जो है इन पत्थरों को अंदर इसकी सेटिंग करवानी है। तो लिहाजा ये जो मोती है ये भी बहुत महंगा पत्थर है और अल्लाह पाक ने जो है इसके में बहुत ज़्यादा फ़ायदे रखे हैं। हिजर अल कमर, ये चांद का पत्थर होता है और ये चांद जैसे जैसे रोशन ज़्यादा होता है तो ये भी ज़्यादा रोशन हो जाता है। और जब चांद की रोशनी मध्यम हो जाती है तो इसकी रोशनी भी मध्यम हो जाती है। जमर्द और पखराज ये नॉर्मल किस्म के पत्थर हैं। तो लिहाजा जो है जिन लोगों की जितनी अफोर्ड हो इन पत्थरों में से आपने इस्तेमाल करने हैं, लेने हैं, पहनने हैं, तो इंशाल्लाह उनकी ज़िंदगी में इंशाल्लाह ज़रूर तब्दीली आएगी। तो लिहाजा खुश नसीबी का जो रंग बनता है वो बनता है सब्ज़, जर्द, दोधिया, सफ़ेद, नीला। तो जनाब ये जो बनता है सफ़ेद, जर्द, दोधिया, सफ़ेद, ये 2-3 ये रंग अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, पहनेंगे, कपड़े पहनेंगे, गाड़ियाँ इसकी यूज़ करेंगे या घर का पेंट करेंगे, तो लिहाजा उसकी ज़िंदगी में भी इंशाल्लाह कोई तब्दीलियाँ आएंगी। तो लिहाजा ये खुश नसीबी का जो इन लोगों के लिए दिन बनता है जनाब, तो वो दिन बनता है जनाब जुमा और पीर। तो लिहाजा ये जुमा और पीर 2 बार इनके लिए जो है ये फतह व कामरानी के हैं। तो लिहाजा कोई ख़ास काम करने हो, इम्पोर्टेंट करने हो, तो लिहाजा आपने जुमा और पीर ही तजवीज़ करना है, लेकिन दिन सभी अल्लाह के होते हैं। तो लिहाजा जो आगे बनता है खुश नसीबी के देकर आदाद। तो लिहाजा ये अल्फाज आ गए, ये जनाब ये लाइन लगी हुई है। ये खुश नसीबी के तमाम अल्फाज जो है इस शोबा से वाबस्ता लोग समझ सकते हैं कि ये तवीज़ों और नक्शों में इस्तेमाल होते हैं। तो लिहाजा ये उनकी जो है वो सूरत हाल रही। तो ये रही जनाब खुश नसीबी का फूल। तो लिहाजा आपको पता चल जाएगा कि गुल सोसन ये इनके लिए जो है फ़ायदेमंद फूल है। गुल सोसन आप नाम दे सकते हैं।
تو گول شوشن کے سونگنے سے کیا ہوتا ہے جناب؟ تو گول شوشن کے سونگنے سے جو ہے انسان کو پہلے نمبر پر بیماریاں جسم کی جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں اور صحت یابی ہی نصیب ہوتی ہے۔ تو دوسرے نمبر پر جو ہے اس کی زندگی میں خوشحالی اور چینجنگ اور تبدیلی ضرور آتی ہے۔ تو لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ آپ خوش نصیبی کا پھول گل شوشن آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے۔ تو اس کی مزید ڈیٹیل ہمیں آگے دیکھتے ہیں کہ ہمیں یہ جو ہے یہ مزید کیسی ڈیٹیل ملتی ہے۔ تو جناب خوش نصیبی کا جو دھات ہے چاندی بنتا ہے، تو لہٰذا یہ لوگ چاندی اپنی زندگی میں زیادہ یوز کریں اور استعمال کریں۔ تو لہٰذا چاندی کی جو انگوٹھیاں ہیں یا باقی چیزیں یا باقی جو بھی زیورات آپ بنوا کر استعمال کر سکتے ہیں، اور مرد کے لیے چاندی تو ویسے بھی حلال ہے اور سونا حرام ہے، تو لہٰذا ان کا بھی فائدہ ہے۔ تو میرے دوستوں ماہیت جو ہے ماہیت منقلب، یہ ان کا جو ہے ماہیت منقلب بنتی ہے۔ تو لہٰذا خوش نصیبی کا جو بروج بنتا ہے ان لوگوں کے لیے وہ بنتا ہے عقرب اور حوت۔ تو لہٰذا عقرب اور حوت کا جو ہے ان کا جو ہے وہ دوست برج ہوں گے۔ تو لہٰذا غیر خوش نصیب بروج جو ہیں ان کے لیے حمل، میزان اور جدی ہوں گے۔ تو لہٰذا یہ مخالف ستارے جڑن بروج رہے۔ تو اور جو دوست بروج ہے وہ ان کا جو ہے اسد، سنبلا، سور، جوزا۔ اسد، سنبلا، سور، جوزا یہ تین بنتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ مخالف بروج رہیں گے جناب۔ تو غیر دوست بروج جو ہیں قوس اور دلو۔ تو لہٰذا یہ جو ہیں یہ ان کی ڈیٹیل رہی۔ حصہ جسم سے جو تعلق ہے اس ستارے کا جناب، تو وہ بنتا ہے جناب سینہ، کہانیاں، پستان اور میدا۔ تو ان جگہوں پر جو اس کا کنٹرول رہتا ہے اور یہ ان چیزوں کو فائدہ یا نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو لہٰذا جو ہے خاندان، تو لہٰذا یہ کلیدی وجود بروج، تو لہٰذا یہ ان کی ڈیٹیل رہی۔ تو کلیدی سیارہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے۔ تو مدود، جزو، سطحی، خرات، ہمدردی، سلائی اور تو یہ رہی خاندانی۔ اچھا، کلیدی وجود، کلیدی سیارہ اور بیماریاں ہم ان کی مزید دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا بیماریاں جو ان لوگوں کے لیے بنتی ہیں وہ بنتی ہیں۔ تو جناب جو بیماریاں ان لوگوں کے لیے جو ستارے کے حساب سے تجویز ہیں، تو ہم ان کی صورت حال دیکھتے ہیں کہ جناب کون سی ان کو بیماریاں لگنی ہیں۔ تو مزید تو میرے پیارے دوستو یہ رہیں بیماریاں: نظام ہضم، گیس ٹربل، جلدی، امراض تنفس، اور جو ہے یہ جو سمجھ لو کہ پیشے ان لوگوں کے ہو سکتے ہیں وہ یہ ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا بیماریاں نظام ہضم، گیس ٹربل، جلدی، یہ امراض ٹیٹنس، آپ نے ان بیماریوں کے ایک ہی طریقے سے مقابلہ کرنا ہے۔ میرے طرف سے جو آپ کو ریکویسٹ ہے، تو لہٰذا آپ نے پانی جو ہے آپ نے زیادہ استعمال کرنا ہے اور جو ہے میدا وہ بھر کر کبھی نہیں رکھنا۔ تو لہٰذا جو ہے اس کی آگے دیکھتے ہیں۔ تو پیشہ ان لوگوں کا جو بنتا ہے وہ بنتا ہے امور خانہ داری، مسروری، تجارت، شاعری، موسیقی، سیاست، اداکاری، نوادرات۔ تو لہٰذا یہ ان کی ڈیٹیل رہی۔ تو لہٰذا آگے دیکھتے ہیں کہ موضوع مقامات ان کے کون بنتے ہیں۔ تو لہٰذا جو موضوع مقامات بہتر سمت اور بہتر علاقہ یہ جو تجویز ہے، تو ان کی نام یہ رہے جناب: شمالی امریکہ، سکاٹ لینڈ، نیو یارک، ایمسٹرڈیم، جنیو اور وینس، یہ ان لوگوں کی آپ ڈیٹیل پڑھ سکتے ہیں۔ تو جناب یہ جو ہے اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ تقریباً اختتام ہی کو پہنچی۔ تو لہٰذا جناب میں ہوں آپ کا روحانی استاد لطیف پرو ٹی وی۔ تو مزید ویڈیو لمبی نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ تو لہٰذا میری طرف سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ جناب کہ اگر آپ کو اس طرح کی مزید ویڈیو چاہیے اور حقیقت پر مبنی اور سچی اور پکی چاہیے، تو لہٰذا آپ میرے چینل لطیف پرو ٹی وی پر تشریف لائیے، اسے سبسکرائب کریے تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو مل سکیں۔ تو لہٰذا ایک چیز رہ گئی، وہ میں دکھا دوں۔ تو جو ستارہ بنتا ہے علامتی نشان جناب، یہ علامتی نشان بھی میں دکھا دوں۔ سرطان بنتا ہے اور جو ڈیٹیل آگے ہے یہ آپ انگلش میں پڑھ سکتے ہیں، اور یہ جو ہے 22 جون تا 22 جولائی تک جناب عروج پر ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہے بچھو کی شکل ہے، لہٰذا اس ستارے کی شکل جو ان نام میں نے وہ بتائے تھے ان کے جو ہے مطابق یہ جو ہے ایسے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے
لڑائی جھگڑے سے دور رہنا چاہیے، یہ بہت ہی خطرناک لوگ ہوتے ہیں۔ اگر یہ بچھو کی طرح ایک ہی دفعہ کسی کو کاٹ لیں تو وہ سیدھا نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا لڑائیوں بڑائیوں اور پریشانیوں جو ہے یہ ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے، اور اللہ پاک تمام دیکھنے اور سننے والوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تو جناب ہم کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تو تب تک کے لیے میں دیکھنے اور سننے والوں سے اجازت چاہوں گا۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔